द्वैम सदी अलमुशरिकून बिल इबाद मिनल इंस चाचे द अल्लाह ताला सरा बंदिगान शरीकान करी इबादी शरीकान करी कुरान करीम पाई बाने ढेर तफसीली रद करे ज़िक्र दासे मुशरिकान पर दुनिया की ढेर दी गए पर एक मुंगा अवल द कुरान करीम उन्वानात जिक्र करूं कुरान चे पदे मुशरिकानो बिलेंस बाने रद की कर दागिल पारश पाड़स उन्वानात दी पाड़त उन्वानात सब रद की अवशपारस उन्वानात बस दरे टोलो आयतुन तबा इंशाल्लाह मुहीती शामिल वही है। उन्वान अवल से जिक्र द अस्माए खासद माबूदीन बंदिगानों की चिर चाचा इबादत शेर न कुरान करीम द बाजु नमूना जिक्र करी चिरचा इबादत करे माबूदीन मिनल इंस यो ईसा अलैहिस्सलाम द्वैम उज़ैर अलैहिस्सलाम द्रेम बाल सलोरम लात पिंजम मनात शपगम वद में सुआ आतमी यगूस अन्नहम यऊक दे और लसम नसर दे दागोरा अशरतुन कामिला कुरान करीम दे लस माबूदीन मिनल इंस नमूना गस्ती सीधा को इंसाना नु कना और खल्क को इबादत का और कलक हजरत मरियम चाह बनू जरा होने जिक्र द माबूदियत मुकाम के द ओम पर तरीका जिक्र द ओम ब्या यवलस बशी सूरह मायदा क्यों गोरा दायद बाड़ो हाल योसल पारस आयात के वैज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इब्न मरियम आंत क़ुल्त लिन्नास इत्तखिज़ूनी व उम्मी इलाहैनि मिन दूनिल्लाह अल्लाह वही या अल्लाह वेलू है ईसा इब्न मरियम आयता वेलू खल्कुता चूनी से मां अज़मामो पबंदगे सरद अल्लाह न सेवा दा ताइलू खल्कुता चिज़ माबूद मुज़माम और माबूद अल्लाह नखता अब इशना मां नदी वेली खुद दे खल को पखपल दासी कड़ी दलील से चे ईसानो दादत मरियम और दारेंगे द ईसा अलैहिस्सलाम द दीन माबूद जो कड़ू कने इंसाना भूतान न उदा भूतान वाले नहीं जो कड़ी मालूम है शिरक को कुफर आवाज देते न बुतला इबादत के दारंग सूरह तौबत देर शायद के हजरत उज़ैर ईसा इतवार जिक्र करी देर शमायात वक़ालतिल यहूदो उज़ैरुन इब्नुल्लाह वक़ालतिन नस्वारल मसीह इब्नुल्लाह यहूदान हुई जो उज़ैर अलैहिस्सलाम दे इब्नुल्लाह नस्वारा हुई मसीह दे इब्नुल्लाह देबन तशरीफ रुसराजी माबूद हो गजोले इब्नियत होता इल्लत हुई दा जिक्र दे इल्लत तो मुराद ते मालूल यहूदान उज़ैर अलैहिस्सलाम माबूद दे मिन दूनिल्लाह ज़कचे इबन ने दैमान
ईसान हुए मसीह अलैहिस्सलाम दासरे माबूद मुंह बंदगी को जकचे बंदे अल्लाह ना तो ज़ेर अलैहिस्सलाम माबूदी गणले बूते न जो करे वाला तो बूतान इबादत न कब्बल इंसानों को सूरह स्वाफात के बाल वर्तवी बाल यौसल पिंजी शयात के इलियास अलैहिस्सलाम कौमो इस क़ाल लिक़ौमी अला तत्तक़ून अतदउना बालन व तज़रुना अहसनल ख़ालिक़ीन अतदउना बालन आया तासोरा मदद शवाए हाजात वाले द बाल नाम बाल रुसुम तशरी की बवाई और सयुती लिखली कि बाल सरे इसमो इमरातिन दादे खजिनुमो दी तेना माबूद जोड़ा करे वा कल जनाना ना माबूद जोड़ा की कहना आगे तब अबय हुई अबय पीरा अबय पीर बाबा लजी ने मक्की दे पीरा अबय उमराव की उसी वे हज लजी दा इंसान खजा हल तो बताए तशरी राजी खनौर इंसानों को रसूल नजम के नुल्ल सयाद के अफराए तुम अल्लाह तवल्लुज़ाम व मनात सालिसतल उखराम उज़्ज़ा को बल दे हिसाबू गया दत्तल्लात और मनात हिसाबू ला तुम यो रजुल्ले यलुतु सरीक़ लिलहाय दायो सखी सड़ो अजान लबे लंगर वर कौम यलुतु सरीक़ लिलहाज आजान लबे सतवान वर कोल लंगर और कौ सखी सड़े होकर सखी से चोर तो अब मनात सरे दाम दे इसमो रजुलिन इसमें इंसान सयुतीली के लिए खान के दाम दे इंसान नुम दे दाम द्वारा इंसानान शुल कर नूर इंसानान गोरा सूरत नूह के गिरिश्तमयात वक़ालू ला तज़रुन्ना आलिहतकुम वला तज़रुन्ना वद्दन वला सुआन वला यगूसा व यऊक व नसरा दा पिंजसु इंसानान बुखारी लिखली वो सवा द्वदे सफके द्वयम जुल अस्माउ रिजालिन सालिहीना फी कौमिनु दाद बुजुर्गान नमूने दनू अलैहि सलाम पर कौम के न कुरान करीम यौ तरीका दाशवा चिनुमुन आखली द माबूदान खासा चिन्नुम वाले न पता लगी सीधा माबूद न रहकर देव माबूद दे माबूद वाय गोर दागा हुनुम दे अब्दुल्ला दागा हुनुम दे अब्दुर्रहमान दागा नुम दे ईसा दागा नुम दे उज़ैर दागा नुम दे लात दीनुम न पता लगी क्या माबूद होने दे अख्वाबिद दे खद्वयम उन्वान सरे द्वयम जिक्र दवस पे खासा दामक के हुनुमून होकर उस दत सिफत खासा कल जिक्र की जो सिफत खासा आगे या यौ नहीं द्व नहीं डीरी और गए माबूद गर्जूली जानला सूरह तौबा यौ दिरशाद की इत्तखज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबम मिन दूनिल्लाह
دا احباروں و رهبانوں دیتا اوصاف ہوئی گا مولا کے دل عالم کے دل یا وصف دے راہب کے دل یا وصف دے سوک چې د دې احبار دي سوک چې د دې رهبان دي او دا تورې ټوپه والا دې طرف ته مخ کا قبل سره جنگ کړي اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله مولیان دي د دې د طبيعت هغه پیران دی خود د دې د طبيعت هغه غیته ارباب ویلی هم کې خبره حق پرس مولیان خودی د سراړو مانی نه خود د دې د مطلب چې مولیان او پیران دي کنه هغه خود خدای مقام ته رسولي حق پرس د سراړو مولانه غني او باطل پرس مولانه خدای جوړ کړي او سجده مو تبیا لګي اربابیت معنی ورو سورازي خدا ور سره چې دا سی مولانو داسې پیران د به سرونه جو کته کول خپې به ول خپلولې په خپو باندې ول سرونه کې خودل بلکې بعضو دای په نو معنی بیا منختم کولې اپیر بیا مرشي بیا منختی شروع کی کړ دای عبادتونه کوي طوافونه کوي د قبرونو رب ګرځولي هغه الله دې خو خبر دے دے خو راهب دے دے خدای خو نه چې تاسو ته رب وای درې مونږ دې لفظ العباد قرآن کریم کله عباد لفظ کیږي ولی خی دا چې عباد دي کنه عباد خو جمع د عبد دا جمع د معبود هونه لگا عبد ته معبود و قمقله عباد دي دا سورۃ اعراف وګورئ یو سلسلور نوی آیات کی ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم دا تاسو چې را مدد شو اور توای حاجتونه ته غواړئ دا الله نه سیوا دا سری بندگان دی او تاسو غون ته محتاج دي عباد امثالكم چې بنده یو محتاجی نو هغه معبود نشي کېده اخو عبد یا اخو عابد یا اخو معبود نہیں اخو محتاجی اخو غنی نہیں دارنگی صورت کہف کے موئے اس دویم آیات کی ہوئی کہف ہوئی یہ اس دویم آیات افحسب الذین کفروا ان يتخذوا عبادی من دونی اولیاء قرآن کریم واضح کتاب دے پر توحید مسئلہ کی دیکھ خلق دے تو تشدد ہوئی تشدد نہ حقیقت تے دے آیتونوں کی اللہ تعالیٰ دے کسان و تسلور زل کافر ہوئی کافر دی کافر کم خلق کافر جائیں یتخذوا عبادی من دونی اولیاء زما بندگان زمانہ سوا مددگاران گنی الذین کفروا دادی کافر انا اعتدنا جہنم للکافرین دادی کافر رسو اولئک الذین کفروا بآیات ربهم دادی کافر بیا اور پسی ہوئی ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا دادی کافر دا عمل د کفر دے جہنم دی لور کی د کفر دی د وجہ عملونه برباد دی د کفر د وجہ دا سزا د دې لپاره لایق دا د دې د کفر د وجې تسلور زله چې فتوا لګی تکرار مقصد نه نه دار یو د لپاره وجه ذکر کړي دا مرزونه دی بریږي دا عبادت دی دا بوتان نه دی چې دی دا بوتان عبادت کا عبادت معنا کی پر خودل
चाबद हकीकतन दागे माना फरीक दी और माना मजाजी पसीजी चाबद न मुराद दी भूतान पर हकीकत वाले ब्रेक दे मजाज अखले सलोरम उन्वान दे लफ्ज अल्लजीना सलोरम उन्वान दे लफ्ज अल्लजीना अल्लजीना लफ्ज कुरान की ढेर वाक़े दे अल्लजीना अल्लजीना सद पारा मुस्तामली की नहव के गोरा दाए हकीकतन लिज़विल उक़ूल दा अकल वाला दा पारा रूह वाला दा पारा दा हकीकतन मुस्तामली भूतान वगैरह दा पारा को मजाजन इस्तेमाली हकीकत वाले ब्रेक दे मुताज़र दे या महजूर दे ना हकीकत बने ब्रेक दे के कसो मजाज पकी दाखिल जमू में मजाज दू की हकीकत पकी राशि का अल्लज़ीना कुरान की ढेर वारिद सूरह नहल के गोरा शलम आयात के द सूरह नहल शलम आयात वल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाहि ला यख्लुकूना शयअन व हुम युख्लकून अगर कसान चिदा खलक व तारा मदद शहीद अल्लाह न सेवा अगर कसान वक्तों की वजह से और भूतान ना अगर ये खालिक नदी द हिस्सी और मखलूक दी और सशेनिश पैदा कोले ना अल्लज़ीना दी अल्लज़ीना माबूद ओले गणे पिंजमे लफ्ज द मन रावड़े मन मनम ज़ैल कुल पार इस्तेमाली कन सूरह अहकाफ पिंजम आयत तो गोरा वमन ज़ल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाहि मन ला यस्तजीबु लहु इला यौमिल क़ियामा दारुस्तरे मन मुराद दे हम मखकने मन ना मन अवलने सोक दे मुशरिक मुराद दे सोक दे लुए गुमराह दे धाग चानद आए ना चरा मदद सुईद अल्लाह न सेवा चाहता हुई मन दारुस्तने मन दाद माबूदान मुबारक हो ददी माबूदान सुदी मन ज़ैल कुल दी अकल वालदी खुलाय सजीबु लहु इला यौमिल क़ियामा अकल पकिश्ता रूह पकिश्ता रे बुजुर्गान दी पैगंबरान दी लेकिन ददी हाजत होने सी पूरा गोले साजतू न होने सी बराबर हो शपगम कलर औड़ी लफ्ज मां लफ्ज रावल मां मखिर तमायलू चागा नहव्यान रुस्तनी गलत शीली चाहे मां हकीकत ते बगैर ज़ैल कुल के ज़ैल कुल द पारा मजाजन राजी दा गलत दी बल्कि मां द ज़ैल कुल और गैर ज़ैल कुल द्वार द पारा मुश्तरक दे लफ्ज मां द्वार द पारा शरीक इस्तेमाली सीवे पखबल अल किताब की लिखे किताब नहव दागा नागा इमाम दे नहवे नुरस्तनी खल को कौल दाब बखिलाफ किस्म मोतबर दे सूरह मायदा शपगोया की लफ्ज दम्मा बंदिगान द पारा इस्तेमाल करे दे शपगोया कुल ताबुदूना मिन दूनिल्लाहि मा ला यमलिकु लकुम ज़र्रन वला नफ़अन आया तासो बंदगी गवायद अल्लाह न सेवा मा दहाग चाई मालिक नदी न नफे दरर मा गुराल तक लफ्ज इब्न जोजी ज़ादुल मसीर की लिखी मासूक दे ईसा इब्न मरियम अगर तम्मा लिखी कि मौत शामिल है
ذکر عرض په عیسایانو دیګه نو لفظ د ما سره استعمال کا وم کله لفظ اولیاء وروړي پای بنا رد کی اولیاء د ولایت نه ده ولایت د تصرف او اختیار ته وي دارنګ ولایت مدد ته وي امداد کول ذکر ولایت په لغت کې ولیون سوار لسمانی راضی اهل لغت دی کی ہاں کم ځای چې په مشرکانو ردی الت ولایت اولیاء په معنا د مدد ده په معنا د کار سازه ده کار جوړول سورہ زمر کې ویلي درې آیات کې والذین اتخذوا من دونه اولیاء آکسان چاہنی ولی دا اللہ تعالیٰ نا سوا اولیاء اولیاء سمانا اولیاء نا اولیاء کرام اولیاء مانے مددگاران اولیاء مانے واقدار و تصرف والا اگر دی واقدار گنی کا تصرف والے گنی اتم روڑی لفظ اسنام شدید اسنام عبادت ہم کرے اور لفظ اسنام روڑی دائی درد پارا چھ سنم شنستا معبود سنگش اسنام لفظ اگر استعمال کرے قرآن کی پینزہ کرت تھا شدید اسنام عبادت کا اوچا یو قوم ذکر کرے دے موسیٰ علیہ السلام پر دور کے سورت اعراف وګوره او صلت دیر شاہد کے اعراف یو صلت دیر وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر فاتوا على قوم يعكفون على اصنام لهم رال دی په قوم باندې چای من یوران خپل اسنام باندې اسنام ته دیرو ناستو بل راضی قوم د ابراہیم علیہ السلام سورۃ انعام کے شپږ آیات کی وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً اسنام دینی ولی اسنام گورا قرآن کے مارتے پینزہ کرتے رہے اسنام لفظ یو زید دنوح علیہ السلام د زمانے تذکرہ دا باقی سلور زائد ابراہیم علیہ السلام د زمانے تذکرہ درستنے زمانے نشتے شروع سخل کو دا اسنام عبادت کا ہاں نہم لفظ اوسان لفظ دا اوسان نے لفظ دا اوسان درے کرترا وڑے پائے دریو کرتو کی دو ځلا دعوت ابراہیم علیہ السلام پر تقریر کرے دو دلائل تراوڑے سورت عنکبوت تو گورا ول سیات و پنجی شیات ول سیات کے تقریر داغ کے انما تعبدون من دون اللہ اوثانا وتخلقون افکا پنجیش کی ہوئی وقال انما اتخذتم من دون اللہ اوثانا مودۃ بینکم فی الحیات الدنیا ایوز عام خطاب روڑے سورہ حج کے سورت حج 13 آیات تعمیم کی پائے کی فاجتنبوا الرجس من الاوثان واجتنبوا قول الزور دیو مت ویلی
डड़ो के तासो द पलीते न चे औसान नी माने इबादतुल औसान नगुरा औसान लफ्ज ददे उम्मत पबारक की रावड़े ने फजतनिबू आम असना में नो रावड़े देखिए नुक्ति अमानव रुसराजी द वसन वसन देर आम देर सनम ना लसम दे लफ्ज तमासील तमासील वही ऐन शक्लुन होता दे उस चीज फूटू चे उबासी शक्ल जोड़ के तस्वीर जोड़ के मुजस्समे जोड़ा के आगे तायन बुत वही गया लफ्ज तमासील पर बुत पर खास थे बस लंडा खबर लफ्ज असनाम खास नो लफ्ज औसान दाम सिर्फ द इब्राहिम अलैहिस्सलाम द कौम मुबारक की जिक्र दी सूरत अंबिया यो 500 से आद की दावा कौम पर एक अख्तऊ इज़ क़ाल लिअबीहि व क़ौमिहि मा हाज़िहि तमासीलु अल्लती अंतुम लहा आकिफून सरीदा शक्लू न चिता सोता मिन जौरानिये शक्लू नम जोकड़ी सबसे अमवात सरा माबूदान सासुसरी अमवात दी नहल यवी शायद अमवातुन गैरो अहयाइन दगतासु जो तरा मदद शोए दाहुम मड़ी अमवातुन मड़ी संगा मड़ी आगा मौत दे कि मुराद दे च हयात मुकाबिल गैरो अहया दे ताकीद ले रहा दामो आए च मड़ बमी और ज्वन बमी हयात दुनियाविया ची ज्वन रागे हयात दुनियावी नो गैरो अहया हो तो बयान वेली और कले चिदा मौत दे के मुगायर दे हयात ना और हयात बरज़खी खुशतश्ता करना न मालूम है शिदान नफी द हयात दुनियावी दा माना हयात दुनियावी रिश्ता करना वो हयात दुनियावी वाला हुआ दे से मतलब दे गैर अहया की हयात बरज़खी नफी के हयात दुनियावी नफी के या वह नफी के कदा नफी कही हयात बरज़खी निश्ता दा को मुतज़ली शबिया कि बरज़खी ज्वन नमाई अकदा वही चिन्ना बरज़खी ज्वन खुशतरे न दद बदे यो हयात नफी के कन अगा हयात दे हयात दुनियाविया गैर अहया वले का हयात दुनियावी मोरलवी हयात बरज़खी मोरलवी नो गैर अहया इन समाना शबिया दा लफ्ज़ से लड़ाओ तो कुरान पा अल्फाज फाम न लरी सोच न रही दोलसमे लफ्ज इनास रावड़ ने इनास लफ्ज सूरह निसा के यौसल सयाद थे इन यदऊना मिन दूनिही इल्ला इनासा रामदत शनोई दीदा अल्लाह ने सेवा मगर जनाना होता है इना से माबूद गणली जरी बात तो तौजीहात राजी बिया साग खलक दी चाई पल माबूद अमा न सगणली मुअन्नस इला और सुने कही दाया और सुने जोड़ कड़ी चिदावी तो प्लान क्या है बे और से अशनगर के लिए बीबी साहबा बीबी साहब और से दाया और कई माने खजत है मेला जमा करेगा और पीरा बे और से वो तो इनास इबादत का है द्यार लसमे लफ्ज अंदाद रावड़े अंदाद लफ्ज रौड़ी कुरान के शपक करत शपक जला अंदाद निश्ता अल्लाह अंदाद अंदाद मनी से बकरा की वकरत रावड़ो
द्विशतम आयात के अवल सूरह बकरा, फला तजालू लिल्लाहि अंदादन व अंतुम तालमून, अल्लाह ला अंदाद में जोड़वाए खपोए गए। आयासल पिंजश पे तके वमिन अन्नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह, सो खलक दी अल्लाह न सिवाय अंदाज नहीं मिली। मारते इल्शपक करतदा से जिक्र दे अल्लफ से अंदारे डेर पर तामीम सर रावड़े शहर दौर के खल को खुदैला अंदाज मुकर्रर करी माना बेरू सुराजी दनित स्वाद लसे में लफ्ज शुरका रावड़े, शुरकासी जमद शरीक ब्रखे वाला दा शुरका जी माने ब्रखे वाला दा पर कुरान की डेर रागल लफ्ज शुरका शुरका दे डेर वारिद दे सूरह अराफ की राजी यौसल नवियात के चिद्दी अल्लाह ने शुरका जोड़ी, ब्रखे वाला जोड़ी, हिस्सेदार जोड़ी, यौसल नवी फलम्मा ताहुमा सालिहन जअला लहू शुरका फीमा ताहुमा, अरगल चल्ला वर्क दीता सालिहन रोग मोट बचे, रोग मोट खो उगर दी अल्लाह लरब ब्रखे वाला पागे बची की चल्ला दी लवर गड़ी ब्रखे वाला चिदा प्लान की बाबा लरा कथा अद्दा बचे प्लान की बाबा चोकरा रे बोले माला अगरा करे फताल अल्लाह अम्मा युशरिकून, शिरक है शिरक, शुरका शरीक सी ब्रखे वाला खुदा इस तरह ब्रखे वाले जोड़े पिन लस्म रावड़े लफ्जुल आलिहा, लफ्ज आलिहा दाम कुरान की डेर वारिद दे आलिहा जमद इलाह के बेरुसु तशरी राजी चेला हुई वाकदार था, मददगार था, हाजत रवा था। सूरत नाम नुल सयाद के वही आयन्नकुम लतशहदूना अन्ना मअल्लाहि आलिहतन उखरा, आया तासो दा गवाही कोली शैम तासो दा पखले वेल शे जबे शकद अल्लाह ताला सरा आलिहतन उखरा नूर आलिहम मरगरिश्तरे, आई निजाम चले, आई तदबीर चले, आई तसर्रुफ चले, आगी और सर दबंद गैम लायक दीम दातवेल शे निश्ता बलिलाहा निश्ता पारस में लफ्ज द वलद और दे बननावड़े ने कि शिरक दरी पदी तरीका में अल्लाह तनिस्बत द वलद गई, अल्लाह तनिस्बत द इबन गई। दा निस्बत द वलद कुरान करीम निस्बत की मुशरिकान होता च मुशरिकान अल्लाह तद वलद निस्बत करे दे दागे आयातु नदी सलोर आयातु ना कि निस्बत पके मुशरिकान तय करे ना सलोर नशपक आयात भाई कि निस्बत दे मुशरिकान होता यो सूरह बकरा यो सलपाल से याद की वकालु तखज़ल्लाहु वलदन वकालू दी दासी वेली कालू दी वेली चल्लानी वलदे वलन
मुशरिकान दासी हुई गए दानंगे दा कौल दरी सूरह यूनुस के उगोरा अतश पिदायत की अगीते निस्बत करे दे कौल कालु तखज़ल्लाहु वलदन सुब्हाना दी दावी अल्लाह नी वलदे वलद ब्या सूरत कहफ क्यों गोरा सलोरम आयात वयुंज़िर अल्लज़ीना क़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदा कुरान यरा वर्क यागा चाला क़ालू चागी दावी अल्लाह वलदनी वलदे अगी दासी वेली जे इत्तख़ज़ल्लाहु वलदा ब्या सूरह मरियम क्यों गोरा अत्ताती आयत के आखिर था वक़ालु इत्तख़ज़र रहमानु वलदा दाखल कोई रहमान जात वलदनी वलदे दी दासी हुई दगरंगे सूरत अंबिया की फगीश्तम आया तो गोरा वक़ालु इत्तख़ज़र रहमानु वलदा दा मुशरिकान हुई चे इत्तख़ज़र रहमानु वलदा रहमान जात वलदनी वलदे दा अगज़ीनु अग सूरह मरियम की यो नवी आयत के मुंह पाए किम दीते निस्बत करी यो नवी आयत की अन दाओ लिर्रहमान वलदा अन दाओ बोली यो इत्तख़ज़ा दी दावे ली चल्ला लवलद करे वर पसी ब्या दी सकी अन दाओ लिर्रहमान वलदा दिया गा वलद तरा मदद शमुई दाकारुम कई दी दाशपक आयात तूछ परे के निस्बत खल्क होता मुशरिकान दा हुई च अल्लाह ताला वलद नहीं वलदे और कुरान के लस आयतुन के रद्द पे इत्तिखाजुल वलद लस आयतुन की दाशपक तेना आगश्वल छिपाई की दीता निस्बत हो दा वलद लफ्जों दानगे इबन कर जिक्र की इबन देबन निस्बत गई इबन वेले ने दी तदाय निस्बत कुरान की द्वजला यो सूरत नाम के आम मुशरिकान उत निस्बत सलम आयात के दाना वजालू लिल्लाहि शुरकाल जिन्ना व खलक़हुम व खरक़ू लहू बनीना व बनातिन खरक़ू लहू बनीना दरोग निस्बत की भी अल्लाह ताला ज़ामनु इबन वर तो ये बन दाम मुशरिकान चाहिए अल्लाह पारा बन गणी खास मुशरिकान गोरा सूरह तौबा के अगसरी यहूद और नस्वारा दिरशम आयात वक़ालत यहूद उज़ैर इब्नुल्लाह वक़ालत नस्वारा अल-मसीह इब्नुल्लाह दावनवानात पाड़सनु बल्कि वल्लस्ती वल्लसम उन्वान पात्रे लफ्ज़ शुफा सरा कुरान करीम कल ददी आलिहा रतकी पर लफ्ज़ शुफा चिद्दी और तो शुफा हुई
कुरान के ډېر وارد دے رستو تحقیق په شفاعت مقام کې به راځي چې دی ورته وی شفاعت لکه سورہ زمر 3 آیات کې ام اتخذوا من دون الله شفعاء قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون دا سو ردو پاکستانو چې مشرکین بل عباد دي چې دای ول سنانات ول طریقې دار او طریقه دا سیدا چې پای کې د دې د شرک طریقه بیان شو دی خدای سره څوک شریکان کړي اسوي ورتا الہ ورتوي ابن ورتوي شفیع ورتوي شریک ورتوي انداد ند ورتوي اولیاء ورتوي دارنګ ردو پریبانی چې ګورا دا خدایان نشي کېده ولې دا مړه اوسان دي دا خو اسنام دي دا خو تماثيل دي دا خو بندگان دي عاجز دي د مختلف طریقو سره راوړي پدې مخکنی باس کې دا خبره چې دی الله ته د ابن او د ولد نسبت کړي نیو درې تحقیق بل پرې کې صنم وسن ند وغیرہ تیر شو نو دای تحقیق دریم درې تحقیق چې څه سبب چې خلکو دا اسنام عبادت شروع کړي چې دې سو جوان اول باس تے پڑے کی جو قرآن کریم کے سنت کے تاریخ کے دا مشرکان و معبودان دائی نمونہ آڑیر پا کثرت سر ذکر دی ابن ولد چی اللہ تے نسبت کا دے زمانہ لگسنگ چے مشرکین عرب کے خلقو چې الله د پاره بنته ثابتوله ملائک لونه دی يهود او نصارا ابن وی ولد وی د مشرکین عرب کې داسې خلقو دای ولې وی روح المانی د یو سبب لیکل دی د عبد الله ابن عباس نه سبب د ابنیت د عزیر علیہ السلام عزیر علیہ السلام اہل کتابوں کے نبیو تورات ددی سره عمل به پکو لیکن بیا دی تورات برباد کړ ناروا کارونه شروع کړ هغه اصلي نسخه د تورات په صندوق کې پرتا و تابوت جوړته دوسو تابوت مسله کې ورازي ارګل چې دی تورات برباد کړ عمل پپره خود نو هغه صندوق الله د دینه اوچت ک آیت نه وړو تورات دې نه ير ک حضرت عزیر علیہ السلام اگر رب تعجزی وکړه جړای او تا وکړه چې الله زمون دي سينو تا هغه تورات بیا واپس کې وې دمونس کو پډېرا عجزای پتہ وخت یو نور راغې د الله تر طرف نه د جوفتا او تورات ټول د یاد شنو خلقو ته بیان کړ دا خلقو ته تعلیم ورکړه د تورات دیتا پتہ ولګي چې دا تورات د کوم ځای نه ذکر کړي تابوت خو پورته شهره از سینو نه خدا اوچت شو اذان نه سړی راغله نو دی هغه وخت یو قول شروع کړ دی وی والله ما اوتی عزیر هذا الا لانه ابن الله او هو
هر تو زیر ته دا تورات په یادو نه دی ورکړی شوی مگر د دې وجه نشي دا د الله ابن دی. داغي دا خبره شروع کړه. په مدینه کې چې کوم يهوديانو کنه نه پای کې سمولیانو چې د دې خبره به قول کو. مالک ابن سیف ورته شاس ابن قیس دا مولیان رسول سلام تراغلو. رسول الله سلام هغه تدی ویلو چې مونږه ستا خبر ځکه نه مانو چې قد ترکت قبلتنا وانت لا تزمن عزير ابن الله یو خطا زمغه قبله پر خیره بل ته دامو سره نه مانی چې عزير د الله ابن دی ته دا نه مانی. دا خو سبب د دې چې دی عزير السلام ته ابن پدې وجویلې او عیسی علیہ السلام ته ابن اخو ظاهر خبره امروه المانی لیکلی دایت وجوی. یو سبب داو چې د عیسی علیہ السلام ندی امور خارقه للعادت ولیدل چې مړی ژوند کول هغه اکمه او ابرس روغو جوړا وکړ مرغه الوزولې دا معجزات چو کنه دی داغه په قدرت باندې دلیل وګرځاو چې دا دې قادر دی اچھا دې قادر شنه بس دې د خدای ابن دی دا خدای ولوی دا ابنیت ورکړي دا اختیارات ورکړي نای پدیو جا عیسی علیہ السلام ته بنوي. دویم وجه روح المانی کی دالی کرے چې په انجیل کې دای په شرایع مخکنو کې د اب اطلاق په الله باندې راغلو د ابن اطلاق به په نیکان باندې کاو دا ٹھیک وا هغه وخت کې داسې وخه لیکن اب معنا مجازی مراد وا اللہ آپ دے مانے مہربان دے اور فلان کے بزرگ ابن دے سمانا صالح دے نیک دے ددئی پہ کتابوں نے کیوں خمانا مجازی وا ناغی گمرائی داو کر چمانا حقیقی تے نہ مراد کر شیدہ ابن دے مانا خدا نہ پیدا دے اب دے وجن زمگ دین خو بالکل الحنیفیہ السمحۃ البیضاء پدې کې د شرک هیڅ شایبه نشته الفاظ نشته زمغه دین کې لفظ د ابن اطلاق بالکل مانا کړ نه حقیقتا نه مجازا پدې او جای پدې عقیده کې اختشو بیا داغي دوه ډلې ودوا یو ډله خو خلق دي چې عقیده د ابنیت او ولدیت حقیقتا ساتلې وا حقیقتا درې قائل چې او دا د خدای نه پیدا دی او دا د ابن دی دا د ولد دی تجزی دای بنی جائز وا تبعی جائز او جاهل خلق وګنه ځکه قران کریم کله کله په ولد حقیقی بنت حقیقیه باندې رد کړي جاهلانو کې دا عقیده وکړه اوس هم شتدای په انسانو کې د دې امت په خلکو کې دې د تبعیض قائل نه بریلان سره دماغ سے قول کړي ابن لفظ نه وای کنه دیم وای احمد دا احد سے احمد کو دا احد نے احمد پیدا کو شیروں نے دی باب کے احد اللہ احمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اذا احد نہ احمد پیدا شي نعوذ بالله نو ابن ستوي دا غشکن ته خدای ما عقیده او جاهلان دیم داوی چې د الله د نور نه تجزی شوی دا آدم علیہ السلام پیدا شوی بریلیان وی شیروں نے جو کړی کہ آدم کو خدا مت کو آدم خدا نہیں لیکن خدا کے نور سے آدم جدا نہیں ہوئی اول ہوئی کافر نے موروث ہوئی لیکن کافر ہیں من عادت آدم تو خدای د نور نہ راجدا شوی ټوکړه جوړه شوی
کله دی وی نور من نور الله من تبعیضیه وی دی خان دا نور دے د خدای د نور نه راجودا شعر دا یې ټوکړه دا دې ته خو ابنیت حقیقی وی کا الله کوم ټوکړي جوړ کړي تبعیض جوړ کړ پای باندې رد کړي تفصیلا قاضی او مولاسن وغیرہ خدای کی تبعیض ہونے راځي تجزی ہونے کی او الہ نشویا دویم قسم بائی کے لئے خيار خلق دی ناغی د ابن نس مراد اخلی د ولد نس مراد اخلی اغی د دینه مراد غسر بنوۃ حنو و شفقت د ابن عطیہ قول لے تفسیر قرطبی اغاتم جز کی لکل لے یو سلو اللہ صفا چدائی دا عقیدہ ہوئے چدا زوی نہ دے لیکن اللہ پہ دا سے مہربان نے دا سے شفقت پہ گئی نو دا سے اختیارات ورکڑی لگا پلار چی دزوی سر گئی اب پختو کے آیت خلق اس نازولے ہوئے نازولے دا پلار اختیارات ټول د سری بلکہ دے پزور د پلار نغاری کل د پلار اگو تور دانگی بے دب ہومی کن وہ آگا دا محبت نہ مجبور ہے دمین نہ مجبور ہے دادی انسانو دو ڈلے پر امت کم داسی ڈلی پائی کی دا عقیدت ابنیت ولدیت پدغی طریقہ شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ حجت اللہ کے ډېر خط تشریح کړي دا قتل غواړي حجت الله وصل سفر اول جز مصری چاپ چکم نے پائے کی ویلی چې دا عقیدہ په امت کې مشتا دا ثابت کړي ولې هغه وی په دې طریقه شته کنه چې مشرکانو کې اورډل دا اعتقادا منهم من اعتقادا ان الله تعالی هو السید المدبر لکنه قد يخلع على بعض عباده عبیدی لباس الشرف و تعلم اللہ مدبر دے اللہ واقدار دے خو کلا کلا بعض بندگان تا دا بزرگے دا تعلق مانے دا واقدار جامع ہون دے صافی لکلی ویجالہو متصرفا فی بعض الامور الخاصہ واقداری والا ورکی چتر تبی زموارے ادا دا گزن زموار دے بل دانو زموار دے او یہ مثال پیش کی کنا خلق وی لکم ملک الملوکی لوی بادشاہی بار طرف بانے یو وزیر مقرر کی یو گورنر مقرر کی اور سکارون آغا توس پاری کن خلق کلد آپ ذریعہ بانے تشفو کی توصل کی بیاوی دی سجل کی یتلج لجو السنتوم یستربو ان یسمیہم عباد اللہ دا مشرکان پخپل جبدا نہ ہوئی گا چې دا د خدای بندر عاجز بندر دا څه نه وي بلکې عدل عن ذلك لا تسمیتهم ابناء الله ومحبوبی الله دی داین عدول کین ولنم کی دی چې دا د خدای ابناری دا د خدای محبوبان مطلق دی محبوب مطلق سی نازول هغه هاذا مرض جمهور اليهود مرض جمهور اليهود والنصارى والمشركين والغلاة میں منافقی هذه الامت فی دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے امت کی داشتہ کن دا دے امتوں شرک دے چھ خدای لے ابنا اللہ لا ولد دا ثابتی دا ولد حکمی مجازی پا مقام کے رسو برازی صورت یونس کے روح المانی لکلی لفظ الاتخاذ صریح فی التبنی دا اتخذ لفظ چرے کن قرآن کی دا سے لفظ ہوئی کن اتخذ اللہ اتخذ الرحمن نے اتخذ ستا ہوئی اگر دیتا نہ ہوئی چی دا شی حقیقتی نہ حقیقت بدلی شی حقیقت کی اور سی اتتنا بل سے جوڑ کے دیتے تخزوئی مانا دا ابنا نوی لیکن دا ابنا پشان تیری ہوئی دیتا تبنی ہوئی کنا دا زوی پا زیبانی نیول
نو ابن ولد بنتا چکل ذکر د قران کریم کې دا شرک عام او په امت کې مشته مخکنو کې دارنګ لفظ صنم وسند نصب دا چراغلی مخکیتونه موږ ویل کنه اسنام لفظ دې پکې اوسان لفظ دې پکې انداد لفظ دې پکې نصب انصاب لفظ دې پکې خلق وی دا ټول بوتان بس یې بوتان مونږ وی ک بعضی آیتونه د بوتانو شینو شری کنه بوتان عبادت فکړه ټول آیتونه د اوسان اسنام په باره کې وو نه د دین علاوه نور مونږ لیکن دې باوجود مونږ وایو لفظ صنم لفظ وسن لفظ د ند لفظ د نصب دا ډېر عام د دې معنی وګوره امام راغب مفردات کی ہوئی مفردات د امام راغب 209 صفحہ کی صنم سر جثت متخذۃ من فضۃ و نحاس و خشب صنم ٹک دا بت تو جوسے تا چې سپینو نا سرونا تانبے نا لرګی نے جوړ کی عبادت کوي دا یو معنا کړی دا د ته خاص معنا وي بت شکل بل معنی لیکلی وقال بعض الحکماء كل ما عبد من دون الله كل ما عبد من دون الله صنم ستوي ہر معبود من دون الله تو خبر پکې داخل شو اس بعض حکماء دا معنی لیکلی دا بلکہ درې میں د دینه بیا نور تعمیم کړی دی كل ما يشغل عن الله تعالی کم شی چې د خدای نه تا مشغولې لکه دکانداری دا دې ته بوت ویلې کی ولې تا د خدای نه مشغولې کنده صنم شو دا تری مقامات لیکلي خاص عام او عام صنم کې خود ټول ارس داخل شول کړه وسن ستوي مفردات وي وسنم سے گٹے حجارتن کانت توبت سمانا وسن کی شکل نو اسے گٹ ہوا بس معظم بے گنل عبادت بے لگا دارنگ مجموع البحار گورا دا حدیث الفاظ کی ډېر ښه کتاب د شرع اغه لیکلی دویم جز کې مجموع البحار 208 صفحه صنم صدی متخذ الہ من دونی تعالی عام ویلے ہر شی چاغت الہ او الشی د خدای نه سواغه ته صنم وای عام ویلے متخذ الہا من دون الله تعالی دویم قول دا کړل چې ما کان له جسم او صورت فو صنم و الا فهو وسن کم سیست چته الہ وای نو که جسم او شکل جوړ شي نه دیته صنم وي اچ نه جوړ شي نه دیته وسن وي وسن بیا قبر تم شامل کچھ عبادت کی دال الفاظان دارنگے درے پتامیم کے شیخ عبد القادر جیلانی لکھی کا نا الفتح الربانی رائے نوی سفر زماب و نسخہ کے نسخوں کی تبدیلی شتا آئے کہ زڑا نسخہ دا آئے کہ ویلی کل شیئن تعتمد علیہ وتصق به دون اللہ تعالی فهو صنمک ہر شی چت پہ اعتماد پہ کہ چدے بس زماجت پورا گئی بس داستا صنم شکا عام لفظ ہے دیتے لکی صنم داخل لفظ صنم لفظ وسن دائے تحقیق و سمر عام بھوتان پر اس خاص ہونے شول کر خبل لفظ ند و ند ند چرے تفصیل امام راضی بیزائی وغیرہ لکھی حاصل ادارے ند یو مرکب لفظ دے مرکب ند وی لکھی المثل المنازع
کلو یل مثل المناوی مشابه هم وی، المناوی او مقابل هم وی. یو سړی ستا مشابه دی او مقابل نه دی، نو بیا به ته ند نه وایه. دارنګ یو سړی ستا مقابل دی لیکن مثل نه دی، نو هم ته ند نه وایه. ند وتعالی ویلی کی چو مثلی او هم سی مخالفی منازعی. المثل المناوی دا خود ند اصل معنا وا. ہاں دومره د چې کله کله ند اطلاق صرف په مماثل باندې کیږي، صرف مماثل، کله صرف مماثل باندې کیږي، مشابه. دا لغت کې مشتا. دا حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ قولو اتحجوه ولست له بند فشركما لخيركم الفداء. ابو سفیان جاہلیت کې د رسول سلام حج وکړو یا یو بل شاعرو. حسان بن ثابت دای جواب کو اتحجوه ولست له بند، آیت د پیغمبر بدی او حالدار چې ته د مشابه نه تد طرح سے دیش مڑا. نو فشرکما لخیرکم الفداء، ستاسو شر دے د خیر نہ قربان شیم. دارنگ حدیث کی راضی یو سڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توے ماشاء اللہ ہوا شیطا، سچ اللہ خوخی او ستا خوخی. ناغو توے اجعلتنی للہ ندن، تازه د خدای سره مماثل کړم، اسی مکوا. نو ند معلوم شي چې بیا حدیث او اشعار صرف مثل د پاره استعمال کړي. د مشرکانو مقام کې چې ند مستعمل له ذکر دی کې اعتراض اوس. تفسیر کبیر، تفسیر ابي سعود، دارنګ د اختصار تفسیر بیزایی کړي چې قران وی فلا تجلوا لله اندادا. مشرکانو چرته خدای لپاره انداد مقرر کړی دی وای نه. ند څه دوی؟ ند خوې دشمن تا مخالف، مثل دشمن. د مشرکانو په عقیده کې داوا چې لات سخی د خدای دشمن دی، یا اوس کوم مشرکان شرک نه داوي چې دا ولی د خدای دشمن دی. نو وی داسې معلوم شي چې یو مشرک خدای له ند نه جوړ کړي. نو قرآن و تولی ہوئی کہ من الناس من یقولو من یتخذ من دون اللہ اندادا فلا تجعلوا اللہ اندادا. مداغی اغی توجیحات کی جواب دغه حاصل جواب دے چې دی زینو کې ند په معنی د صرف مثل لے، معنی د دشمن پکې نه مراد مخالف. او توجیه دای دام دا چې کله مشرکانو د خدای صفاتونه مخلوق لور کړل، دا اللہ بندگاہ کے مخلوق ام شریک کړل، حاجتونه اینم غواړي، نو گویا کې دا د خدای نه مغایر وګرځاو کړه، دا الله سره مماثل وګرځاو. نو په دې وجه قرآن لفظ انداد په دې معنی استعمال کړو او لفظ عام او التمنګ وایو. شرف فقہ اکبر کې دا انداد په تفسیر کې ویلي انداد سری شرکا سوان کان من الاسنام و من الانام، برابر خبر ده که بوتانی او که انسانانی. انسانان تم ند ویلی کی، انداد ویلی کی. قصلورم لفظ نصب، انصاب و نصب. نصب کو یو گٹی وی اسی بے ادرولے وی، او عربو بکل داغی عبادت کا کله داسې ګټې وي چې دای په خوا کې به صرف ذبح کولا چې دې زیبانې لات صاحب ناسته کړی دا لات سخی جو کنه په یو ګټ باندې و ناستو. نورو خلکو دا ګټې په خوا کې به شکرانه پیش کولې، نذرانه پیش کولې. وسنی خلک کړي داسې پلان کی ځای کې چيلې ځای وي ښا پیر بابا یو ځای کې چيلې استلې خلک زیات عبادتونه کوي. دی دا مخکنو مشرکان سے کم خو نه دی التم نظرانی شکرانے پیش کړي.
मजालिसुल अबरार की मजालिसुल अबरार दाए अतलसम मजलिस से यो सलियवी सफा आई केवल नुसब सतवी कुल्लमा नुसबा व उबिदा मिन दुनिल्लाह मिन शजरिन व हजरिन व कब्रिन हर शे च मुकर्रर शी खलक वल इबादत की कव नहीं क गटयो क कबरी दे ठुल तनुसब वेली के वमा जुबहाल नुसब मालूम दे खल को कौल दारे कि जी मखकानो खल को बुतान इबादत को जो कुरान की सनम दे वसन दे नुसब दे निद दे वैदाद तमंग दाए माना हो खोल किताबों की चावली शिद आपको बुत पूरे खास थे बुतान पूरे दाए तखसीस हो निश तरह खदारंग दा खबर चिमवेलू कुरान करीम के द माबूदान नमूने दागी अगस्ती नमक के मा जिक्र करल शरे इंसानानो ना लस या यवलस नमूने अगस्ती उखा दाई अहवाल तफसीलन ब्यादल तमा जिक्र करी चदलात बारह की दरी सा अकीदा और मनात पबारक की सा अकीदा वो तो स्वाय गुस यूक नसर दाम बकीदी रेस्तली उखा दाया अकीदा कुरान की खुदा जिक्र दी अहादीस के नूरम जिक्र दी और तारीख के यो होबल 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 सरे दरीफनी आजम द काबे पर मियंस के उधरो ले जो फिल काबा अहोबुल असल के हाबिल शहीदो दाग शक्ल जो गड़े दारंगे बलददी उसाफ और ना इलावा उसाफ और ना इला चिरे अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रिवायत थे उसाफ और सड़े ना इलावा खजा यमन की दरिए शकोयो बलसरा हज लराल काबे तदन लाड़ यवाज न दे जालिमानो प काबा की दन जिना उकड़ा न खुदा तेना गठी जोड़े कड़े खलक चिलाड़ वे कतल चिदामा सख्शीरी न बारी वीस्तल यवे प सफा बाने उधरो बल प मना द इबरत दबारा रूस तो खलक राले ने चिदा सु बुजुर्गान तेरशी इबादत वाले शोरो उस पयो बदमाश सड़ी और नाकार सड़ी बाने खलक गुंबद जुड़ की का सवाफ पास गोरे न खजे वाल रवानी चिदवाने तो द्रे मरोज तबरो की दार प्लान किसी जिम्मेवार इगासतुल्लाह खान की दारेंगे तलबीस इब्लीस के दा तारीख लिखल है अत्तिब्यान के मादरे तफसीली तारीख तरीके लिए जुल खलसदरी और माबूदो आगा खास प यमन के हो हदीस के दाए तशरी रागले दाए पेशन गुई ला तकुमु सात वा तस्तरिबाम अलियातो निसाए बनी दौसिन दौसिन हौल जिल खलसान क़यामत बन कायमी की मगर ज़ैनब मख के ब्या दजुल खलसन चापेर द दौस कबीली खजे ब्या संडी के ओगरजी बा तवाफू न वकई जैदियत के मदासियू ब्या बेरुसम कई जुल कफैन दरियो माबूदो जो शिरा दरियो माबूदो नुहम दरियो माबूदो नुहम दागा नुहम मुबारकी साशार राजी चिकल नबी सलम और चिन्नुहम यो माबूद दे सड़े ओले का नागा वाला मात कखा नियो सड़ी उगतल यो मिंजोर आगा हाल चूलिद करना ने मुसलमान शे अशारे वे ज़हब तो इला नुहमिन लिअज़बहा इंदहु अतीरतन नुस्किन कल्लज़ी कुन्तु अफ़अलूम ज़न्नुहुम दरबार तलाड़म ज़वाल तकियो गड़ा लालम पुखाब में दासे को माए चाल तकियो पिस्कुरे लाल कम खा अगच माओ को तो नागा चा अड़ंक हो खम मात करे हो फ़क़ुल्तु लिनफ़्सी हीन राजातु अक़लहा हाज़ा इलाहुन अय्युकुम लैसा याक़िलून मा दे खपल अक़ल ते साथ रुजू उकड़ा नफस तमे हुए कि मड़ दा इलाह के देशी दुमरा ब्याख लेता
दे बस्ता साजत पूरे की ना अब्बाए तो फदीन यौमा दीन मोहम्मदिन इलाह समाइल माजिदिल मुतफज्जिलुम मादा शिरक ने इनकार होतो ऐलान में दारे ची दीन में बस न दीन द मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगसरे इलाह समाइल माजिदिल मुतफज्जिलुम इलाह द आसमानुनो मेहरबान जात जमगे इलाह है सुएरम ददियो माबूदो यकदुमम ददियो माबूदो गलसुम ददियो माबूदो आम अनसुम ददियो माबूदो आम अनस बे औरते सादुम ददियो माबूदो साद बनी मलकानियो माबूदो ये उगदा गटा वाहा तो सारा दजमक की दागे बनी मलकानी और सड़ी खपल खान राव सो सारब सारब और सात पखवा के उधर द बरकत दपा रहा दी खान कल राव चल बाबा की बरकत वाची अर्गल चे उखान आगा शे उलिद चिराए द पास खलकुई ने चोले उखान थे तख्ते दखा उखान तख्ते ओ तरे दल सो गयो ख्वालाड़ सो बलखा अब मालिक गुस्सा नो गठ रवागस ना सादी पीऊश तकाबूती उश अवे च खुदा ने पता कि बरकत वाने ची जमा उखान दे तरवलमाए ची बरकत पप की वाश है ताला ना गड़बड़ कड़ल लड़ गरीब और पसी गर्जे अगैर जमा कड़ल और बे तो बवीस्तवी अतैना इला सादिन ले अजमा शमलना फशत्तना सादुन फला नहनु मिन सादीम सात तम गरालू च जमग गड़बड़ कार बरा जमा की आगा मुंगा गड़बड़ कड़ू खा जंग सात सरीस ताल्लुक निश्ता बल्कि वाल सादुन इल्ला सखरतुम बितनूफतिन मिन अल्लफ्ज़ ला तदउ लिगय्यिम वला रुश्दीम पता लगे हमारे साध ने मगर से और घटा न मड़ा पसारा की न द खैर चाहता हो वह ना कोलिशी न बदे कोलिशी न मालिक द खैर न मालिक द शर दाई बमाबूदानों की इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम मरियम अलैहिस्सलाम दादा मुशरिकान माबूदान बुखारी की दायर रवायत सरे अवल जुज के 208 सफा दारंग सलोर सवा द्रव या सफा के अवल जुज और दे सलोर सवा द्रव या की दादत मरियमम जिक्र दे कि मरियमम ददी माबूदानों के वा दा तस्दीद है पूरी अगर द्वैम किस्म मुशरिकून बिल इंस चोगोरा सुमरा इंसानान और माबूदानी दखुदे सर शरीकान करू सरंग संग आकीदे वाला सातला और कुरान पर कम तरीका परीबा ने रद्द करे खद्रेम किस्म दरे